जनाब खोकर साहब जो लाहौर से मुंतखब हुए हैं, आपको पता होगा कि 4 दिन पहले उनके घर को मसमार किया गया। तो ये सिर्फ हथकंडे हैं खोकर साहब को दबाने के, असम्बली से दूर रखने के, ताकि वो इस पार्टी का साथ ना दे सकें, अवाम की नुमाइंदगी ना कर सकें। ये इतने ओछे और घटिया हथकंडे पाकिस्तान की तारीफ में किसी हुकूमत ने इस्तेमाल नहीं किए। जो आज हुकूमत कर रही है, पाकिस्तान की तारीख में किसी मेंबर असम्बली का घर मिसमार नहीं किया गया। आज हम उस हद तक भी जा पहुंचे हैं कि जहां बेटियां, बच्चे, बहनें, बीवियां जहाँ रहती थी, उस घर को रात के अंधेरे में मसमार किया गया। आज खोकर साहब ने क्वेश्चन ऑफ प्रिविलेज दिया था कि मुझे असम्बली के इजलास में अपनी नुमाइंदगी करने से रोकने के लिए ये काम किया जाता है। वहाँ पर स्पीकर साहब ने जब हुकूमत के वज़रा को इजाज़त दी तो उन्होंने बजाय असम्बली के रूल्स के मुताबिक कि इस मामले को असम्बली की कमेटी में भेजना चाहिए या नहीं, उन्होंने वहाँ पर खोकर साहब पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। हमने कुछ देर सुना, स्पीकर साहब से गुजारिश की कि जनाब इनको बोले एडमिशन पर बात करें कि क्या ये बात असम्बली में बहस हो सकती है या नहीं, कमेटी में जाना चाहिए या नहीं। लेकिन वज़ीर साहब भी बदस्तूर कायम रहे अपने घटिया इल्ज़ामात पर, और स्पीकर साहब भी अवाम के मामलात का दिफा ना कर सके, असम्बली के हक़ का दिफा ना कर सके, और जिस मेंबर को नुमाइंदगी से महरूम करने की कोशिश हुकूमत कर रही है उसका भी दिफा ना कर सके। और जो मामला यहाँ पर पैदा हुआ वो बदस्तूर कायम है, और स्पीकर साहब कोई बदकिस्मती से फ़ैसला भी ना दे सके। फ़ैसला सिर्फ ये देना था कि क्या इस मामले को कौमी असम्बली की इस्तेहकाक की कमेटी इसको कंसिडर कर सकती है या नहीं। अगर एक असम्बली के मेंबर के घर गिराने, जो हुकूमत ने गिराया, उस मामले को कौमी असम्बली की इस्तेहकाक कमेटी नहीं देख सकती तो फिर क्या देखेगी। तो स्पीकर साहब को जो फैसला आएगा वो फैसले का हमें इल्म है। हमें स्पीकर साहब की काबिलियत पे और उनकी असम्बली से मोहब्बत पे कोई शुबा नहीं है। जो हम 2.5 साल से मामला देख रहे हैं, हमें पूरा यकीन है कि उनके अंदर ये हिम्मत नहीं है कि वो इस असम्बली को इस्तेहकाक कमेटी में भेज दें जहां उस वज़ीर के लगाए हुए इल्ज़ामात भी शामिल हों। हम तो चाहते हैं कि इस्तेहकाक कमेटी में ये वज़ीर आएँ, वहाँ पर कैमरे लगे हों, वो कहें कि खोकर साहब ने कब्ज़ा किया या नहीं किया। खोकर साहब अपना जवाब देंगे, हाई कोर्ट के क्या फ़ैसले हैं, अदालतों के क्या स्टे हैं, ये सब मामलात वहाँ सामने आएंगे। लेकिन हकीकत ये है कि आज हुकूमत इन ओछे हथकंडों से असम्बली के मेंबरान को दबाना चाहती है। जब सेनेट के इलेक्शन नज़दीक हों, जब मुल्की मामलात की बात हो, जब दलील ना रहे, तो फिर हुकूमत इन ओछे हथकंडों पर उतर आई है। आज हमारे जो मेंबर वफात पा गए थे, ज़ारे शाह साहब डस्का से, उनके बेटे को भी, और फिर वही राना सनाउल्लाह साहब की तरह उस पर मंशियात डालकर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, ताकि उसका असर जो बाई इलेक्शन डस्का में हो रहा है उस पर पड़े। तो एक तवील दास्तान है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि आज मुल्क की कौमी असम्बली का स्पीकर भी एक फरीक बन गया है। कौमी असम्बली का स्पीकर पीटीआई की पार्लियामेंट्री कमेटी में जाता है, वहाँ पर बैठता है, उसकी गैर जानिबदारी पर आज उंगलियां उठती हैं, जानिबदारी के सबूत हैं। ऐसे मामलात में असम्बली कहाँ चलेगी और यहाँ पर अवाम के मामलात कब डिस्कस होंगे। असम्बली पिछले जुमे को शुरू हुई और अब पीर वाले दिन फिर होगी। ये 10 दिन का अरसा है। ये असम्बली की कार्रवाई के 10 दिन गिने जाएंगे। जो 130 दिन साल में होते हैं, ये उसमें से 10 दिन मिनहा कर दिए जाएंगे। असम्बली के मेंबरान को वजीफ़ा भी मिलेगा, तनख्वाह भी मिलेगी, लेकिन काम कितना हुआ? जुमे वाले दिन 10 मिनट, पीर वाले दिन कोई 1 घंटा।
منگل والے دن پرائیویٹ ممبر ڈے تھا، 185 آئٹمز کا ایجنڈا تھا، 22 آئٹم ڈسکس ہوئے، اجلاس کوئی 2.5-3 گھنٹے چلا، ختم ہو گیا، اور اسپیکر صاحب نے بدھ اور جمعرات کی چھٹی کر دی، اور آج اجلاس 1.5 گھنٹہ چلا۔ یعنی یہ 5 گھنٹے سے کم اسمبلی کا اجلاس چلا ہے، لیکن دن جو ہیں وہ 10 گنے جائیں گے۔ یہ رویہ ہے آج حکومت کا۔ کوئی پاکستان کے عوام کی بات ان 10 دنوں میں اس اسمبلی کی کارروائی میں نہیں ہوئی۔ ایک امینڈمنٹ بل جو کمیٹی نے 22 منٹ میں پاس کیا، آج اسپیکر صاحب نے ہمارے احتجاج کے دوران 5 سیکنڈ میں اس کو ہاؤس میں لے کر دیا۔ یہ آئین کی ترمیم کرنے جا رہے ہیں، اور آئین کی ترمیم کیا ہے کہ جو ان کے وزیر جو دوہری شہریت رکھتے ہیں ان کو NRO دیا جائے۔ یہ اتنی لمبی کہانی ہے یہاں پر کہ روز 2 گھنٹے کی پریس کانفرنس بھی ہو تو کم ہے، لیکن اس کو آج پاکستان کے عوام بھگت رہے ہیں۔ آج پاکستان کے عوام مشکل میں ہیں، معیشت تباہ ہو چکی ہے، مہنگائی اتنی ہے کہ آج عام آدمی کے پاس یہ فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ بجلی کا بل دوں یا بچوں کی فیس دوں یا کھانے کے پیسے دوں۔ بات یہاں پر پہنچ گئی ہے، لیکن حکمران جو ہیں وہ اپنی حکمرانی کے زوم میں آج ان باتوں سے بھی بے خبر ہیں، اور وہ ادارہ جہاں پر عوام کی بات ہوتی ہے اس کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے۔ یہ آج کی پاکستان کی قومی اسمبلی کی اور پاکستان کی پارلیمنٹ کی حقیقت ہے۔ جیسے ابھی شاہد صاحب نے بیان کیا کہ قومی اسمبلی مفلوج ہو چکی ہے، میں صرف اس میں یہ اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس ملک میں ایک پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا، ایک فائل کھولی گئی تھی، پروجیکٹ عمران خان۔ یہ پروجیکٹ عمران خان فیل ہو گیا ہے۔ اب اس پروجیکٹ عمران خان کے فیلئر کے ساتھ ملک اور ریاست بھی ڈوب رہی ہے، اور تیسرے سال میں جب حکومت ان سے نہیں چل رہی تو ایک بیانیہ یہ حکومت مسلسل تکرار کے ساتھ اپنے ترجمانوں کے ذریعے ملک میں پھیلا رہی ہے کہ عمران احمد نیازی کے علاوہ اس ملک میں سب کے سب لوگ چور ہیں، قبضہ گروپ ہیں اور غدار ہیں۔ گویا کہ حب الوطنی، دیانت اور ایمانداری کے جملہ حقوق حاجی عمران احمد نیازی صاحب کے پاس ہیں۔ اللہ کرے کہ ایسا ہوتا، لیکن قوم اس ایمانداری کو کیا اچار ڈالے کہ جب اس ایماندار نیازی، جعلی ایماندار نیازی صاحب کے ہوتے ہوئے بدترین مہنگائی، بدترین بےروزگاری، بدترین غربت، بدترین خارجہ پالیسی، کشمیر کا سقوط، سی پیک بند، کرپشن کے نئے ریکارڈ، تو یہ پھر ایمانداری نہیں ہے، یہ بدترین نالائکی ہے اور یہ بدترین کرپشن ہے۔ اور حکومت کے وزراء نے اور وزیر اعظم نے ہمیں کہا کہ یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کا جب اردو ترجمہ آئے گا تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یہ مسلم لیگ نون کی حکومت کا ڈیٹا ہے، جبکہ رپورٹ کی بہت سادہ انگریزی میں، جسے ایک میٹرک کا طالب علم بھی پڑھ سکتا ہے، یہ واضح طور پہ بیان کیا گیا ہے کہ اس رپورٹ کا ڈیٹا 2019-2020 پی ٹی آئی کے 2 سالوں کا ہے۔ تو جناب آپ نے ہمیں یہ بتلا دیا کہ وزیر اعظم اور ان کے وزیر سادہ انگریزی بھی نہیں پڑھ سکتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمیں آکسفورڈ یونیورسٹی سے یہ استفسار کرنا پڑے گا کہ انہوں نے کس طرح کی ڈگری عمران نیازی صاحب کو دی ہے کہ یہ وہ سادہ انگریزی بھی نہیں پڑھ سکتے جو ایک میٹرک کا طالب علم پڑھ سکتا ہے، کہ اس رپورٹ کو بنانے والوں نے اس رپورٹ میں واضح طور پہ بیان کیا ہے کہ یہ رپورٹ پچھلے 2 سالوں کے ڈیٹا کے اوپر مبنی ہے۔ اب شاید
جو اردو کا ترجمہ یہ کروانا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی جسٹس عظمت سعید صاحب کے نگرانی میں ایک کمیشن نہ بنا دیں. میں یہ بات پھر دہراؤں گا کہ پاکستان کی بار کونسل نے، پاکستان کے وکلا برادری نے بھی جسٹس عظمت سعید صاحب پر براڈ شیٹ کمیشن کے لیے عدم اعتماد کا اظہار کر دیا ہے. چونکہ وہ موصوف ہو سکتا ہے بہت قابل ہوں، ہمیں ان سے ذاتی دشمنی نہیں ہے، لیکن وہ اس پورے معاملے میں ایک فریق ہے. ہی از اے اسٹیک ہولڈر. وہ نیب کی ٹیم میں اس وقت شامل تھے جب براڈ اسٹریٹ کے ساتھ معاملہ دستخط ہوا اور طے پایا. وہ اس جے آئی ٹی کے نگران تھے جس جے آئی ٹی کے مفروضوں کے اوپر براڈ شیٹ کو کمپنسیشن دی گئی ہے. وہ شوکت خانم میں اس بورڈ کے ممبر ہیں جس میں عمران خان صاحب نے اپنے نہایت ہی چہیتے اور فیملی کے ممبرز کو بورڈ کا ممبر بنایا ہوا ہے. چونکہ دیٹ از اے فیملی ٹرسٹ. شوکت خانم جو ہے وہ اسینشلی ایک فیملی ٹرسٹ ہے. تو جو عظمت سعید صاحب ایک فیملی ٹرسٹ کے ممبر ہیں، عمران خان صاحب کے اتنے چہیتے ہیں، ان سے براڈ شیٹ کی تفتیش کرانے کا مطلب یہ ہے کہ کچھ پردہ داری ہے، کچھ چیزوں کو چھپانا مقصود ہے، اور کچھ اپنے مخالفین پر کردار کشی کرنا مقصود ہے. براڈ شیٹ پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت بڑا سکینڈل ہے جس میں اربوں روپے پاکستان کے لٹائے گئے ہیں، نام نہاد جھوٹے احتساب کے نام پہ جو نواز شریف صاحب کی کردار کشی کے لیے کیا گیا. پی آئی اے کا طیارہ، اس کی لیز منی تو ادا نہیں کی گئی، وہ کرک ہونے دیا گیا، لیکن براڈ شیٹ کو ہائی کورٹ کے فیصلے کا انتظار کیے بغیر ایڈوانس میں ادائیگی کر دی گئی. ایک بچہ بھی سمجھ سکتا ہے دال میں کالا ہی نہیں ہے بلکہ دال میں سپر کالا ہے. تو لہٰذا یہ حکومت پاکستان کے لیے خطرہ بن چکی ہے، اپنی نالائکی سے معیشت ڈبو چکی ہے، اب ایک ایک کر کے اداروں کو تباہ کر رہی ہے. پارلیمنٹ کو ایک ایسے اسپیکر کے ذریعے جو وزیر اعظم کا ذاتی ملازم بھی شاید اس طرح پارلیمنٹ کو نہ چلائے جس طرح وہ وزیر اعظم کی خوشنودی کے لیے پارلیمنٹ کو بلڈوز کرتا ہے. اور اب جسٹس عظمت سعید کو براڈ شیٹ کمیشن میں لا کر یہ پاکستان کی عدلیہ کو بھی تنازع میں گھسیٹنا چاہتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے ادارے پاکستان کی ڈیفنس لائن ہے. قومیں اور ریاستیں اداروں کی غیر جانبداری اور اداروں کی ساکھ کے اوپر ہی چلتے ہیں. جب کسی قوم اور ریاست کے اداروں کو متنازع کر دیا جائے تو اس ریاست کی بنیادیں کمزور ہو جاتی ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب یہ بتائیں، ایک تو پہلے پارٹی کے سیکرٹری جنرل سے میری یہ اپیل ہے، درخواست ہے کہ مسلم لیگ نون نے جو پرنٹ میڈیا کا بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے اسے ختم کر دے. ایک بات میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ ہم نے یہ سنا تھا آپ نے کہا کہ شرم نہیں ہے، حیا نہیں ہے. دوسری طرف ہمیں پی ڈی ایم کی طرف یہ نظر آتا ہے کہ آپ معذرت خانہ رویہ اختیار کر چکے ہیں. آپ وزیر اعظم کی حکومت کو گرانے نکلے تھے اور آج اسپیکر تک محدود ہو گئے ہیں. تو وہ حکومت گرانے کا ایجنڈا کہاں ہے سر اسی کے اوپر سپلیمنٹری دے دیں. جی آج کل ٹاک شوز اور بحث مباحثوں میں یہ بات بہت زیادہ ہوتی ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور اس میں اب بہت زیادہ ڈویژن آ گئی ہے. تو آگے جو ہے سینٹ کے الیکشنز آ رہے ہیں اور اس کے بعد موسم بھی تبدیل ہو رہا ہے. تو اب آگے جو پی ڈی ایم کرنے کیا جا رہی ہے یہ تھینک یو. حکومت گرانے کے بارے میں اور کوئی بات
बस हुकूमत गिरा आपके हवाले से आज अली जैदी ने एक बयान जारी किया है, उसमें आपकी फैमिली पर मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगाए गए हैं और कहा गया है कि 1 करोड़ रुपए माफ़ कराए गए हवाई कंपनी बनाने के हवाले से। इस हवाले से तो उन्होंने 1991 की पोस्ट शेयर की है, फ्रंट पे ये पोस्ट की है, अखबार की खबर शायद की है और कहा कि आपके वाले मरहूम साहब जी जी मुझ पे मुझे जो मर्जी इल्ज़ाम लगा ले, नैब का मुकदमा बना ले, मैं हाजिर हूँ, मैं हाजिर हूँ हर काम के लिए। जिसने मुझ पे इल्ज़ाम लगाना है, मेरे खिलाफ 2 केस चल रहे हैं नैब के, एक कराची में, एक इस्लामाबाद में। अली जैदी साहब इस किस्म के जो तमाशाई हैं, जो कुछ प्रेस से भी ताल्लुक़ रखते हैं, जो बातें वो टीवी पर करते रहे हैं, वो उस केस में शरीक हो जाएं, दोनों केस जिसमें चाहे कराची में शरीक हो, इस्लामाबाद में हो, दोनों में हो, और सबूत लेकर वहाँ मुहैया करें। मैं हाजिर हूँ जहाँ पर जी हमारा दावा या हमारा मकसद हुकूमत गिराना नहीं था। हमारा दावा, हमारा मकसद निज़ाम की तब्दीली है। हुकूमत उस निज़ाम की ख़राबी का नमूना है और हुकूमत के होते हुए पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। ये सारी बात है। ये पीडीएम का असूल था, ये उसका मंशूर है, ये वाहिद नुकाती बयानिया है, उस पर पीडीएम आज भी कायम है। पीडीएम के अंदर कोई इंतशार नहीं है। पीडीएम 11 जमातें हैं, इख्तलाफ राय हमेशा रहता है, मुशावरत होती है, एक बात पर इत्तेफाक होता है और वही पीडीएम इम्प्लीमेंट करती है। जो उसकी पाबंदी नहीं करेगा वो पीडीएम से खारिज है। आज तक हर फैसले की मुकम्मल पाबंदी हर जमात ने की है। सर, वज़ीर-ए-आज़म साहब कहते हैं कि मैं मुल्क में तब्दीली कैसे ले आऊँ, क्योंकि हर 5 साल बाद यहाँ पर इलेक्शन हो जाते हैं, तो ये अरसा जो है इंतहाई कम है, तो ऐसे में तब्दीली कैसे लाऊँ, इस पर क्या कहें? वो मेरे पास 2 आइन की किताबें हैं, एक मैं वज़ीर-ए-आज़म साहब को भेज रहा हूँ, एक स्पीकर साहब को भेज रहा हूँ, वो पढ़ लें कि आइन मुल्क का क्या है। देखिए इसका आपके जवाब एक इनका जवाब देखिए। जिस सतह के वज़ीर आज़म साहब नालायक हैं, 5 साल छोड़ के इन्हें 500 साल भी दे दिए जाएं तो ये कुछ नहीं कर सकते। वासी साहब, मियां नवाज शरीफ से आपने कहा था कि आज के बाद मिलिट्री लीडरशिप से जो भी मिलेगा वो पार्टी लीडरशिप से डिस्कस करेगा, तो जुबैर साहब की जो मुलाकात हुई थी उस पर अभी तक मिलन की कोई रिस्पांस नहीं आई सामने। जुबैर साहब भी, जहाँ तक मेरी नॉलेज है, मुझे उस वाक़े का इल्म नहीं है, वो भी नाश्ता करने गए थे और आर्मी चीफ भी नाश्ता करने आए थे, तो वहाँ पे उनकी मुलाकात, वहाँ सैकड़ों लोगों से मुलाकात हुई है, टीवी पर भी आया है। तो हमें इन चीज़ों को उसी बात में देखना चाहिए। तो मुलाकात अब वहाँ से जुबैर साहब फ़ोन करते मुझे या मियाँ नवाज शरीफ को कि जी मैं नाश्ते पे आया हूँ, तो क्या वो मेरे सामने आए हैं, मुलाकात हो या ना हो, ये इखलाकी, हमने तो कभी इखलाकी कदरें नहीं छोड़ी। शायद साहब डिफेंस मिनिस्टर आपके पास आते हैं, अपोजिशन चैम्बर में डिफेंस मिनिस्टर आते हैं, डेलीगेशन लेके आते हैं, आप लोगों से मिन्नतें की जाती हैं कि आप स्पीकर के साथ चले, स्पीकर के इजलासों में आए, उसके बाद फिर उनका रवैया वही हो जाता है, जबकि आप ये मामला रेज भी करते हैं अपने तहफ़्ज़ात स्पीकर के हवाले से कि आइन साजी को बिलडोज किया जाता है, कानून साजी को, अब फिर वही रवैया है। तो इसके बाद अब क्या मज़ीद बातचीत की गुंजाइश है इस मामले में? देखिए, बातचीत की कभी गुंजाइश ख़त्म नहीं होती। परवेज़ खट्टर साहब आए थे जुम्मे वाले दिन और हमने उनको बताया था कि जनाब यहाँ पर कोई बातचीत की गुंजाइश नहीं है, यहाँ पर असम्बली के रवायात हैं, असम्बली के रूल्स हैं, उसके मुताबिक असम्बली चलाएं। स्पीकर साहब 2.5 साल से सैकड़ों दफ़ा बातचीत हुई है, एक बात कभी पास नहीं रखा गया और आज असम्बली मफलूज है। मैंने अभी बताया है 10 दिन के पैसे पाकिस्तान की अवाम अदा करेंगे। असम्बली में बात 5 घंटे हुई है और उसमें कोई बात पाकिस्तान के अवाम की नहीं हुई। अब्बासी साहब आजकल वैसे टेलीफोन कहीं से आ रहे हैं जी? कोई टेलीफोन आ रहे हैं आजकल कहीं से? मैं चेक करता हूँ, मुझे तो नहीं आया। बाकी कोई फोकस नहीं। साहब जेल में हैं, खुर्शीद शाह साहब जेल में हैं और उन्होंने दरख्वास्त की हुई है कि प्रोडक्शन आर्डर के लिए न कहें स्पीकर को। अभी आप कह रहे हैं घरों पे कब्जे भी हो रहे हैं, तो अभी आप क्या समझ रहे हैं कि आपकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में बेबसी नहीं है, आपके पास ऑप्शन नहीं समझ रहे कि आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहा जिसकी वजह से बेबसी का इजहार किया जा रहा है? मैं बेबसी का इजहार नहीं है, मुझे अफसोस का इजहार है कि जिस मुल्क के स्पीकर को ये नज़र ना आता हो कि पूरा फ्रंट बेंच अपोजिशन का खाली पड़ा हुआ है, उस स्पीकर के बारे में मैं क्या कह सकता हूँ। जो असम्बली का स्पीकर का काम, स्पीकर जानिबदार नहीं होता, उसका काम असम्बली के हकूक़ और मेंबरान के हकूक़ का दिफा होता है, चाहे वो अपोजिशन में हो या असम्बली में हो।
اور سب سے بڑا رائٹ جو اسمبلی کے ممبر کا ہوتا ہے وہ بات کرنا ہوتا ہے، پاکستان کے عوام کی تکلیف کی بات کرنا ہوتا ہے. جو اسپیکر اس کو روکے گا، میں اور میری جماعت ہر حد تک جائیں گے، مایوسی کا اظہار نہیں کریں گے، بے بسی کا اظہار نہیں کریں گے. پھر جو اسمبلی میں ہوگا آپ دیکھیں گے. دیکھیے، اور یہ بے بسی نہیں ہے، یہ بے بسی نہیں ہے. یہ ساری باتیں جو شاہد صاحب نے کی اور میں نے کی ہیں، ہمارا دل کرتا ہے کہ یہ ہم اسمبلی کے فلور پہ کریں. آج اس اسمبلی کے فلور کو اپوزیشن کے لیے زبان بندی کر دی گئی ہے. مجبوراً ہمیں سڑکوں پر آ کے میڈیا کے ذریعے اپنا موقف قوم تک پہنچانا پڑ رہا ہے. تو یہ بے بسی ہماری نہیں ہے، یہ بے بسی اس پارلیمنٹ کی ہے، یہ بے بسی اس جمہوری نظام کی ہے جس کو اس نالائق حکومت نے بالکل مفلوج کر کے رکھ دیا. جیسا کہ تمام جماعتیں اور تمام اراکین پارلیمنٹ اس بات پر متفق ہیں کہ شو آف ہینڈ یا جو ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے سینٹ میں اس کا راستہ روکا جائے. اب حکومت یہ انیشیٹ کر رہی ہے تو اپوزیشن اور آپ کی جماعت کیوں سپورٹ نہیں کر رہی؟ کیا پلان کیا ہے؟ سپورٹ کریں گے اس لیجسلیشن کو؟ یہ الیکٹورل ریفارم کا ایک طریقہ ہوتا ہے، آئین کی ترمیم کا ایک طریقہ ہوتا ہے. دونوں ہاؤسز کی ایک کمیٹی بنتی ہے جس میں ہر پارٹی شریک ہوتی ہے، چاہے اس پارٹی کا ایک ممبر بھی اسمبلی میں ہو. ہم نے جب الیکٹورل ریفارم کیے تھے 107 میٹنگز ہوئی تھی، سب کی مشاورت سے ہوا تھا. آج اگر آپ کو اپنے ممبروں پہ شبہ ہے کہ آپ کو ووٹ نہیں ڈالیں گے تو بڑے دیر سے آپ کو خیال آ گیا کہ شو آف ہینڈز ہو. اگر سینٹ کا ممبر شو آف ہینڈ سے منتخب ہوگا پھر قومی اسمبلی کا ممبر بھی شو آف ہینڈ سے منتخب ہوگا، پھر صوبائی اسمبلی کا ممبر بھی شو آف ہینڈ سے منتخب ہوگا. جو آپ وائلیشن بیسک جو طریقہ ہوتا ہے، جو سینکٹیٹی ہوتی ہے ووٹ کی، وہ سیکریسی میں ہوتی ہے، تاکہ میں جس کو ووٹ دوں، جس کے خلاف دوں، وہ کل میرے حق میں اپنے حقوق غلط استعمال نہ کرے یا مجھے میرے خلاف نہ چلے. اس لیے ووٹ کا یہ طریقہ ہوتا ہے.